आखिरी पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लेकर उस्मानी खलीफा सुल्तान सलीम तक के मुकम्मल हालात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गंदा प्रचार। ज्यों-ज्यों विरोध बढ़ रहा था, इस्लाम की आवाज भी तेजी से फैल रही थी। इस प्रचार को देखकर कुरैश की परेशानी बराबर बढ़ती गई। उन्होंने दूसरी चालें चली। उन्होंने मुहिम चला दी कि इस्लाम को और मोहम्मद सल्लल्लाहु को सोसाइटी से कोई असरदार हिमायत व हमदर्दी न मिले। हिमायत और हमदर्दी से यह महरूमी उन्हें मायूस कर देगी और उनका जोर अपने आप ही टूट जाएगा। पूरा अरब जानता था कि पैगंबरे इस्लाम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु के सर पर अबू तालिब का हाथ है, जो मक्का के सबसे ज्यादा असरदार शख्स है। सबसे पहले उन्हीं पर दबाव डाला गया कि वह अपने भतीजे के सर पर से हाथ खींच ले। उन पर दबाव डालने का सिलसिला बनता रहा, लेकिन हर बार कुरैश को नाकामी होती। इस बार रबिया के दोनों बेटे उतबा और शैबा, अबू सुफियान बिन हर्ब, अबुल बख्तरी, असवद बिन अब्दुल मुत्तलिब, अबू जहल वलीद बिन मुगीरा, हज्जाज बिन आमिर के दोनों बेटे नबीह और मुनब्बिह और आस बिन वाइल जैसे सरदार हुजूर सल्लल्लाहु के चचा के पास पहुंचे और बोले, ए अबू तालिब, तेरा भतीजा हमारे खुदाओं और देवी देवताओं को गालियां देता है, हमारे धर्म में ऐब निकालता है, हमारे बुजुर्गों को मूर्ख कहता है और हमारे बाप दादों को गुमराह कहता है। अब या तो तुम उसको हमारे खिलाफ ऐसी ज्यादतियां करने से रोको या हमारे और उसके दरमियान से तुम निकल जाओ, क्योंकि तुम भी अकीदे और मजहब के लिहाज से हमारी तरह उसके खिलाफ हो। उसकी जगह हम तुम्हारे लिए काफी होंगे। अबू तालिब ने पूरी बात ठंडे दिल व दिमाग से सुनी और नरमी से समझा बुझाकर मामला टाल दिया। ये लोग मायूस होकर चले गए। इसी तरह एक और वफद आया, वह भी यही रोना रोने लगा। ए अबू तालिब, तुम हमारे दरमियान उम्र, शराफत और इज्जत, तजुर्बे के लिहाज से एक बड़ा दर्जा रखते हो। हमने मांग की थी कि अपने भतीजे से हमें बचाओ, लेकिन तुमने ये नहीं किया। और खुदा की कसम, जिस तरह हमारे बाप दादा को गालियां दी जा रही हैं, जिस तरह हमारे बुजुर्गों को मूर्ख बताया जा रहा है और जिस तरह हमारे देवी देवताओं की पकड़ की जा रही है, उसे हम बर्दाश्त नहीं कर सकते, मगर यह कि तुम उसे रोको या फिर हम उससे भी और तुमसे भी लड़ेंगे, यहां तक कि एक फरीक का खात्मा हो जाए। अबू तालिब ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलाया और सारी बात बताई। फिर नरमी से कहा कि भतीजे, मुझ पर ऐसा बोझ न डालो जिसका उठाना मेरे बस से बाहर हो। उस वक्त ऐसी शक्ल बन गई थी कि हुजूर सल्लल्लाहु के पांव जमाने के लिए सहारे का जो पत्थर था वह खसकता नजर आया। लेकिन पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु खूब जानते थे कि हक की आवाज को दबाने के ये सब हथकंडे हैं। कुरैश की अपनी चौधराहट खत्म होती नजर आ रही है। बौखलाहट में झूठे इल्जाम और गलत प्रोपेगेंडे करके हक की राह से उसके राहियों को हटाने की चालें चल रहे हैं। इसलिए अबू तालिब को ज़ाहिरी फिसलने के बाद भी आप डटे रहे। जवाब दिया, चचा, खुदा की कसम, ये लोग अगर मेरे दाहिने हाथ पर सूरज और बाएं हाथ पर चांद रखकर चाहे कि मैं इस मिशन को छोड़ दूं, तो मैं इससे हक नहीं सकता। यहां तक कि या तो अल्लाह ताला इस मिशन को गालिब कर दे या मैं इसी जद्दोजहद में खत्म हो जाऊं। अबू तालिब को भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस ऐलान में सच्चाई नजर आई। भतीजे की अड़िकता देखकर बोले, जाओ, जो कुछ तुम्हें पसंद है उसकी ओर लोगों को बुलाओ। मैं किसी चीज की वजह से भी तुमको नहीं छोड़ूंगा। एक और वफद अम्मारा बिन वलीद को लेकर फिर आया। इस बार ये लोग एक और ही स्कीम लेकर आए थे। अबू तालिब से बोले, देखिए, ये अम्मारा बिन वलीद है जो कुरैश में एक मजबूत और खूबसूरत जवान है। इसे ले लीजिए। इसकी अकल और इसकी ताकत आपके काम आएगी। इसे अपना बेटा बना लीजिए और इसके बदले में मोहम्मद को हमारे हवाले कर दीजिए, जिससे कि आपके बाप दादों के दीन की मुखालफत शुरू कर रखी है और आपकी कौम बिखरती और टूटती जा रही है। इसे हम कत्ल कर देना चाहते हैं। सीधे सीधे एक आदमी के बदले में हम एक आदमी आपको देते हैं। इस बेतखी मांग से अबू तालिब भी तिलमिला उठे। बोले, तुम लोग ये चाहते हो कि तुम्हारे बेटे को तो मैं लेकर पालू पोसूं, मेरे बेटे को तुम लेकर तलवार के नीचे से गुजार दो? ऐसा कभी नहीं हो सकता। वफद खिसिया कर चला गया। आगे चलकर जब मुखालिफ कैंप से निकलकर दो जोरावले जवान हजरत हमजा और उमर रजी अल्लाह इस्लामी कैंप में शामिल हो गए, तो कुरैश में ललबली की नई लहर दौड़ गई। उन्होंने महसूस किया कि मोहम्मद की चलाई हुई हवा इतनी कोशिशों के बावजूद हर घर में पहुंच गई। कुछ करना चाहिए। अबू तालिब की बीमारी की हालत में लोग फिर पहुंचे। इस बार समझौते की नीयत से आए थे। वफद ने कहा, जो कुछ हो रहा है इसे तो आप जानते हैं। अपने भतीजे को बुलवाइए, उसके बारे में हमसे अहद ले लीजिए और हमारे बारे में उसका अहद दिलवाइए। वो इससे बाज रहे, हम उससे और उसके मजहब से न वास्ता रखें। पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि कहा,
باتیں ہوئیں، آپ نے ساری مانگیں سننے کے بعد جواب دیا، اے قریش کے شریف لوگو، میرے اس ایک کلیمے کو مان لو تو پھر عرب و عجم سب تمہارے پیروں تلے آ جائیں گے۔ کتنے یقین کے ساتھ فرمایا تھا حضور صلی اللہ علیہ، گویا اندھیری رات میں آپ پورے یقین کے ساتھ فرما رہے ہوں کہ ابھی سورج نکلنے والا ہے۔ کوئی دوسرا بولا، یہ شخص تو خدا کی قسم تمہاری مرضی کی کوئی بات تو مان کر دینے کا نہیں۔ اس کے بعد یہ لوگ مایوس ہو کر چلے گئے۔ حبشہ کی ہجرت۔ پھر قریش نے ہر ممکن کوشش کی کہ کسی طرح یہ مشن رک جائے، اسلام کی دعوت پر بند باندھ دیا جائے، سچائی کی یہ آواز دب جائے، لیکن فنکوں سے یہ چراغ بجھایا نہ جائے گا۔ پھر بھی ہر مصیبت کی کوئی حد ہوتی ہے۔ امتحان کی جن کٹھن گھڑیوں کا مسلمانوں کو سامنا کرنا پڑا تھا، انہیں جھیلنے اور ڈٹے رہنے کا انہوں نے ایک یادگاری نمونہ قائم کر دیا تھا۔ لیکن ظلم و ستم کی چکی کا دور بھی ختم ہونے کا نام نہ لیتا تھا۔ مسلمان پس رہے تھے، دبائے کچلے جا رہے تھے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھیوں کا حال دیکھ دیکھ کرتے، پر کوئی زور نہ چلتا تھا۔ آخرت کے یقین کا تھا، آخرت کے یقین کا تھا، سچائی کی آخری جیت کی مضبوط امیدوں کا تھا۔ حضور صلی اللہ پر ساتھیوں کو تسلی دیتے کہ خدا کوئی نہ کوئی راستہ نکالے گا۔ مسلمان بے چین تھے کہ اللہ کی مدد کب آئے گی۔ ان حالات میں حضور صلی اللہ نے ساتھیوں کو مشورہ دیا کہ زمین میں کہیں نکل جاؤ، خدا جلد ہی تم کو کسی جگہ اکٹھا کر دے گا۔ پوچھا گیا کہ کدھر جائیں؟ حضور صلی اللہ نے حبشہ کی طرف اشارہ کر دیا۔ نبوت کے 5ویں سال اجازت ملنے کے بعد ایک چھوٹا سا قافلہ 12 مردوں اور عورتوں کا رات کے اندھیرے میں نکلا اور مکہ کے بندرگاہ سے جہاز میں سوار ہو کر حبشہ کو روانہ ہو گیا۔ اس چھوٹے سے قافلے کے سردار حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تھے۔ حضرت رقیہ رضی اللہ تی بیٹی ان کے ساتھ تھی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بعد یہ پہلا جوڑا ہے جنہیں نے خدا کی راہ میں ہجرت کی۔ اس قافلے کے نکلنے کے بعد جب قریش کو خبر ہوئی تو ان کے پیچھے آدمی دوڑائے گئے، مگر جب وہ بندرگاہ جدہ پہنچے تو معلوم ہوا کہ ان کی ٹھیک وقت پر جہاز تیار مل گیا اور وہ اب پہنچ سے باہر تھے۔ مہاجر کچھ ہی دنوں رجب سے شوال تک حبشہ میں ٹھہرے تھے کہ ایک افواہ پہنچی، یعنی یہ کہ قریش نے اسلام قبول کر لیا ہے۔ یہ سبھی پلٹ آئے، پر مکہ کے قریب پہنچنے پر ہی معلوم ہو گیا کہ افواہ غلط تھی۔ دوبارہ بہت بڑا قافلہ 48 مردوں اور 17 عورتوں کا حبشہ کی طرف روانہ ہوا۔ حبشہ میں امن اور سکون کے ساتھ زندگی گزارنے لگے۔ ان میں نبی صلی اللہ کے چچیرے بھائی حضرت جعفر بھی تیار تھے۔ حبشہ میں مسلمانوں کا امن اور سکون کے ساتھ رہنا قریش کو اور زیادہ بے چینی کی وجہ بن گیا۔ وہ ایک جگہ جمع ہوئے، سارے معاملے پر غور کر کے اسکیم بنائی اور عبداللہ بن ربیعہ اور عمرو بن عاص کو حبشہ کے بادشاہ کے پاس اپنا خاص دودت بنا کر بھیجنے کا فیصلہ کیا۔ اس مقصد کے لیے نجاشی اور اس کے درباریوں کے لیے قیمتی تحفے تیار کیے گئے اور بڑے ساز و سامان کے ساتھ ان دوتوں کو حبشہ روانہ کیا گیا۔ حبشہ پہنچ کر یہ لوگ درباریوں اور پادریوں سے سازش کرنے میں لگ گئے۔ ان کو خوب رشوتیں چڑھائی، لالچ دیے اور ان کے سامنے یہ شکل رکھی کہ ہمارے شہر میں کچھ سرفرے لوگوں نے ایک عجیب فتنہ کھڑا کر دیا ہے اور یہ تمہارے مذہب کے لیے بھی اتنا ہی خطرناک ہے جتنا ہمارے باپ دادا کے دھرم کے لیے۔ ہم نے ان کو نکال دیا تھا تو اب یہ باپ کی پناہ میں آ گئے۔ ان کو یہاں ٹھہرنے نہیں دینا چاہیے۔ اس مقصد میں شڑینتر ہمارا مقصد تھا۔ پھر انہوں نے یہ اچھی کوشش کی کہ بادشاہ اور سارا مجلس ان مہاجر مسلمانوں کے خلاف ہو جائے۔ درباریوں اور پادریوں کو دیے ہوئے تحفے بھی ان باتوں کے لیے تیار کر دیے گئے۔ بادشاہ نجاشی تھا، مسلمانوں کی شرن دینے والا تھا۔ اسی مقصد کے لیے رشوتیں اور جوڑے تحفے طریقے پرمانو گئے تھے۔ بیچارے جب درباریوں اور پادریوں کے مقام بڑھا چکے تو نجاشی کے سامنے تحفے لے کر پیش ہوئے۔ پھر پرمانہ مقصد بیان کیا کہ مقام کے شریفوں نے ہم کو پروپیگنڈا کی خدمت میں بھیجا ہے۔ یہ ہے آپ ہمارے پرجاجن، یہ ہمارے شہر کے لوگ ہیں۔ درباریوں اور پادریوں نے بھی تائید کی، پر نجاشی نے یکایک دعویٰ پر کارروائی کرنے سے انکار کر دیا اور صاف کہا کہ ان لوگوں سے حالات معلوم کرے بغیر میں ان کو تمہارے حوالے نہیں کر سکتا۔ دوسرے دن دربار میں دونوں فریق طلب کیے گئے۔ مسلمانوں کو جب طلبی کا پیغام پہنچا
तो उनके दिमाग में महसूस हुआ कि बादशाह ईसाई है और हम उसके मुल्क में हैं, लिहाजा इससे इस्लामी हकीकत बयान करनी चाहिए। फिर मशवरा कर लिया कि दरबार में वही कुछ कहेंगे जो कुछ खुदा के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिखाया है। नतीजा जो भी निकले। फिर जब ये लोग दरबार में पहुंचे तो दरबार के प्रोटोकॉल के मुताबिक नजाशी को सजदा नहीं किया। दरबारियों ने इसे बुरा जाना, सवाल किया गया कि शराफत तुम लोगों ने सजदा क्यों नहीं किया। हजरत जाफर ने पूरे यकीन के साथ जवाब दिया कि हम लोग अल्लाह के सिवा किसी को सजदा नहीं करते और खुदा के सिवा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ही पैगाम सादी रोकिश से सलाम करते हैं। फिर मकसद के खिलाफियों ने प्रोपगंडा दावा पेश किया कि ये मुहाजिर मगरिब मुसलमान, इन्होंने अपने प्रोपगंडा एक नया दीन गढ़ लिया है और हमारे दीन में फूट बिगाड़ की जड़ बन गए हैं, इसलिए इनको हमारे हवाले किया जाए। नजाशी ने मुसलमानों से पूछा, यह बड़ा मामला है और ईसाई धर्म और बुत परस्ती के मुकाबले में वह कौन सा मजहब है जिस पर तुम लोगों अधिकार कर रखा है। हजरत जाफर रजी अल्लाह तआला अन्हु मुसलमानों की तरफ से उठे। उन्होंने नजाशी से इजाजत तलब की कि वह पहले मकसद के दूतों से कुछ पूछ ले, फिर अपना मामला बयान करे। इजाजत मिलने पर उन्होंने पूछा, क्या इन किसी का गुलाम है जो मालिक की बेइजाजत भाग आए हो? अगर ऐसा है तो इन्हें वापस किया जाना चाहिए। अम्र बिन आस बोला, नहीं, ये लोग किसी के गुलाम नहीं, आजाद शरीफ लोग हैं। पूछा, क्या इन किसी को नाहक कत्ल करके आए हैं? अगर ऐसा हो तो आप इन्हें मकतूल के वारिसों के हवाले करें। जवाब मिला, नहीं, इन्होंने खून का एक कतरा भी नहीं बहाया। सवाल किया, क्या इन किसी का कुछ माल लेकर भागे हैं? अगर ऐसा हो तो हम उसके बदला करने को तैयार है। जवाब में कहा, नहीं, इनके जिम्मे किसी की एक पाई नहीं। जवाब मिला, नहीं, इन्होंने खून का एक कतरा भी नहीं बहाया। सवाल किया, क्या इन किसी का कुछ माल लेकर भागे हैं? अगर ऐसा हो तो हम उसके बदला करने को तैयार है। जवाब में कहा, नहीं, इनके जिम्मे किसी की एक पाई नहीं। इस तरह से जब मुसलमानों को बदनाम करने की कोशिश पूरी तरह साफ हो गई तो हजरत जाफर रजी अल्लाह ने यह तकरीर की, ए बादशाह, हम एक जमाने में जहालत और गुमराही के अंधेरों में भटक रहे थे। हम खुदा को भूलकर संग दिल बुतों की पूजा करते थे, मुर्दार खाते थे, जिना, लूटमार, चोरी और एक दूसरे पर जुल्म करना हमारा रात दिन का काम था। हमारा हर ताकतवर अपने कमजोरों को खा जाने पर फख्र करता था। गरज यह कि हमारी जिंदगी दरिंदगी और जानवरों में गुजर रही थी। अल्लाह की रहमत देखिए कि उसने हमारे हाल पर रहम फरमाया। हम में से एक शख्स ऐसा पैदा हुआ है जिसे अल्लाह ने प्रोपगंडा रसूल बनाया। हम उसके खानदान को जानते हैं, वह निहायत शरीफ है। हम उसके हालात जानते हैं, वह बेहद ईमानदार, सच्चा, अमानतदार और पाक दामन है। दोस्त और दुश्मन सभी उसको सच्चाई और शराफत के कायल है। सने हमको इस्लाम की दावत दी और ये सिखाया कि बुत परस्तियों को तुरंत छोड़ दें, सिर्फ एक अल्लाह को आना, मानना और मालिक समझना और उसी की बंदगी, प्रोपगंडा। सच बोले, अमानतों को अदा करें, यतीमों का माल न खाएं, पड़ोसियों की मदद करें जिनका हक है, दूसरों गंदी बातों से बचें, नमाज पढ़ें, रोजे रखें, अल्लाह की राह में अपना। साथ ही फैसला दिया कि मुहाजिरों को वापस नहीं किया जा सकता। कार्रवाई खत्म हुई और मक्का के दूतों पर मायूसी छा गई। दूसरे दिन कुरैश ने एक और चाल चली। दरबार में जाकर कहा कि जरा इन मुसलमानों से यह तो पूछिए कि ये हजरत ईसा अलैह के बारे में क्या अकीदा रखते हैं। ये लोग जानते थे कि मुसलमान तो ईसाइयों के अकीदे के खिलाफ हजरत ईसा को अल्लाह का बेटा कहने के बदले मरियम का बेटा कहते हैं, और जब यह बात नजाशी के सामने आएगी तो वह जरूर मुसलमानों से बदगुमान होगा। नजाशी ने फिर मुसलमानों को दरबार में भेजा। दरबार में मैं बुला भेजा। जब यह शक्ल सामने आई तो पहले तो मुसलमानों को तरखुदुद हुआ कि पता नहीं नजाशी पर क्या इसका असर हो, लेकिन हजरत जाफर रज़ियल्लाहु ने कहा, जो कुछ भी हो हमें बात सच्चों ही कहनी चाहिए। चुनांचे हजरत जाफर रज़ियल्लाहु ने फिर दरबार में ऐलान फरमाया कि हमारे पैगंबर ने हमें बताया है कि हजरत ईसा अलैह खुदा के बंदे और उसके पैगंबर हैं और कलेमतुल्लाह है। यह सुनकर नजाशी ने जमीन से एक तिनका उठाया और कहा, खुदा की कसम, जो तुमने कहा हजरत ईसा इस तिनके के बराबर भी उससे ज्यादा नहीं थे। पादरी जो साजिश का शिकार और रिश्वत और तोहफों के बोझ से दबे हुए थे, दिल ही दिल में तिलमिला रहे थे।
یہاں تک کہ ان کے نتنوں سے سانس کی کھرکھراہٹ سنائی دینے لگی۔ نجاشی نے ان کی کچھ بھی پرواہ نہ کی، حکم دیا کہ تمام تحفے واپس کر دیے جائیں۔ اس طرح قریش کا یہ داؤں بھی ناکام ہو گیا اور ترسکانے کو ان کے دودت مکہ لوٹے۔ نجاشی نے حضرت جعفر اور آپ کے ساتھیوں کو عزت کے ساتھ اپنے ملک میں رہنے کی اجازت دے دی اور اس نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کر کے اسلام قبول کر لیا۔ اس نجاشی کا نام اسمہ تھا۔ جب اس کا انتقال ہوا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے غائبانہ طور پر اس کی نماز جنازہ پڑھی۔ دھیرے دھیرے لگ بھگ 83 مسلمان حبشہ کو ہجرت کر گئے۔ یہ سن کر نجاشی نے زمین سے ایک تنکا اٹھایا اور کہا، خدا کی قسم، جو تم نے کہا حضرت عیسیٰ اس تنکے کے برابر بھی اس سے زیادہ نہیں تھے۔ پادری جو سازش کا شکار اور رشوت اور تحفوں کے بوجھ سے دبے ہوئے تھے، دل ہی دل میں تلملا رہے تھے، یہاں تک کہ ان کے نتنوں سے سانس کی کھرکھراہٹ سنائی دینے لگی۔ نجاشی نے ان کی کچھ بھی پرواہ نہ کی، حکم دیا کہ تمام تحفے واپس کر دیے جائیں۔ اس طرح قریش کا یہ داؤں بھی ناکام ہو گیا اور ترسکانے کو ان کے دودت مکہ لوٹے۔ نجاشی نے حضرت جعفر اور آپ کے ساتھیوں کو عزت کے ساتھ اپنے ملک میں رہنے کی اجازت دے دی اور اس نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کر کے اسلام قبول کر لیا۔ اس نجاشی کا نام اسمہ تھا۔ جب اس کا انتقال ہوا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے غائبانہ طور پر اس کی نماز جنازہ پڑھی۔ دھیرے دھیرے لگ بھگ 83 مسلمان حبشہ کو ہجرت کر گئے۔ حضرت حمزہ کا اسلام مکہ میں ایک اور قریش کے ظلم و ستم کی چکی تھی جو برابر مسلمانوں کو اپنے پاؤں میں پیس رہی تھی۔ دوسری طرف پیغمبر اسلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھیوں کا صبر اور جماو تھا کہ سماج کے بہترین انسان بھی کھینچ کھینچ کر اس مظلوم قافلے میں شریک ہوتے جا رہے تھے۔ ایک دن کی بات ہے اور یہ نبوت کے 6 ورش کا واقعہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم صفا کی پہاڑی پر بیٹھے ہوئے۔ اس نے نبی صلی اللہ کو پہلے گالیاں دیں اور جب نبی صلی اللہ گالیاں سن کر چپ رہے تو اس نے پتھر حضور صلی اللہ کے سر پر مارا جس سے خون بہنے لگا۔ اتفاق سے عبداللہ بن جدان کے لوڑے نے یہ سارا ماجرا دیکھا۔ حضرت حمزہ شکار پر گئے ہوئے تھے، کمان اتار ہوئے واپس آئے تو اس لوڑے نے قصہ سنایا اور کہا کہ ہائے، تم خود دیکھ سکتے کہ تمہارے بھتیجے پر کیا گزری۔ یہ سن کر بھتیجے کی ہمدردی میں چچا کا دل تڑپ اٹھا۔ سیدھے قریش کی مجلس میں پہنچے جہاں ابو جہل بیٹھا تھا۔ حرم میں جا کر ابو جہل کے سر پر کمان ماری اور کہا کہ کیا تم نے محمد کو گالی دی تھی؟ اگر ایسا ہے تو میں بھی ان کے دین پر ہوں اور جو کچھ وہ کہتا ہے وہی کچھ میں بھی کہتا ہوں۔ اب اگر ہمت ہے تو میرے مقابلے پر آؤ۔ ابو جہل کی حمایت میں بنی مخزوم کا ایک شخص مجلس سے اٹھا، مگر ابو جہل نے اسے یہ کہہ کر روک دیا کہ جانے دو، میں نے ابو عمارہ کے بھتیجے کو بہت گندی گالیاں دی ہیں۔ حمزہ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے اور کہا، بھتیجے تم یہ سن کر خوش ہوگے کہ میں نے ابو جہل سے تمہارا بدلہ لے لیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں تمہارے بندے کو دکھی نہیں کرتا، ہاں تم مسلمان ہو جاؤ تو مجھے بڑی خوشی ہو۔ حمزہ نے جوش میں آ کر جو کچھ ابو جہل سے کہا تھا اس نے اپنا رنگ دکھایا۔ حکم غالب آیا اور انہوں نے اسلام قبول کر لیا۔